रिकॉर्डिंग जो है ना वो सिर्फ 1 महीने तक ग्रुप के अंदर मौजूद रहेगी। उस 1 महीने के बाद वो रिकॉर्डिंग ख़त्म हो जाएगी, तो उसको अपने पास डाउनलोड कर लें अगर आप फ़ौरन नहीं सुन सकते, ताकि आपको कोई डिफ़िकल्टी ना आए। अगर आप डाउनलोड नहीं कर पाते या किसी वजह से आप सेशन अटेंड नहीं कर पाते, तो मेक श्योर कि आप उसकी रिकॉर्डिंग लाजमन सुन लें। 1 महीने बाद जब वो एक्सपायर हो जाएगी तो आपके पास टाइम नहीं होगा उसके बाद दोबारा उस पर दोबारा जाने के लिए, जिससे आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि या तो आप सेशन में हिस्सा लें या फिर आप उसकी रिकॉर्डिंग एटलीस्ट सुन लें। दैट इज़ द मोस्ट आई कुड डू। अच्छा जी, आवाज़ किसी को नहीं आ रही या ये निम्रा का इशू है सिर्फ? दोबारा से प्लीज़ हैंड रेस कर दें। जो जो कॉल पे हैं सबसे कह रहा हूँ। अच्छा जी, चलें ठीक है, ओके ओके, सबको आवाज़ आ रही है, ठीक है। अपने हैंड्स दोबारा से लोअर कर लीजिए। यू विल ओनली रेज देम जब आपके पास क्वेश्चन होगा और जब मैं आपसे पूछूंगा कि कुछ क्वेश्चन वगैरह है आपके पास। अच्छा जी, हमारे पास ना 2 तरह के डिसऑर्डर्स हैं, एक न्यूरोटिक है, एक साइकोटिक है। आई वुड सजेस्ट कि आप लोग ना पेन पेपर वगैरह कुछ इंतज़ाम कर लें जहाँ पे आप उसको राइट डाउन कर सकें। 2 तरह की कैटेगरीज ऑफ डिसऑर्डर हैं जिसको हम मेनली आइडेंटिफाई करते हैं। एक हमारे पास न्यूरोटिक है, एक साइकोटिक है। ऑल्दो करंट टाइम्स के अंदर ना ये डिफ्रेंसिएशन ख़त्म हो चुकी है। एज सच साइकोटिक और न्यूरोटिक का इस्तेमाल नहीं किया जाता। ये कॉन्सेप्ट जो है ना ये इंट्रोड्यूस किए थे सिगमंड फ्रॉइड ने। साइकोसिस और न्यूरोसिस, आई एम श्योर आप लोगों ने अपने कोर्सेज में इन दो वर्ड्स को आपने पढ़ा होगा, ठीक है। अच्छा, तो उस टाइम पर जो है ना फ्रॉइड ने साइकोसिस और न्यूरोसिस का कॉन्सेप्ट दिया था, और वहीं से जो है ना फिर हमारे मामला आगे चलते हैं कि जहाँ पे हमने न्यूरोटिक और साइकोटिक की डिफ्रेंसिएशन क्रिएट की। मॉडर्न टाइम्स के अंदर जो आजकल प्रैक्टिस चल रही हैं उसमें साइकोटिक और न्यूरोटिक एज सच यूज़ नहीं होता, क्योंकि बहुत सारे डिसऑर्डर्स अब ऐसे आ चुके हैं कि जो बज़ाहिर साइकोटिक लगते हैं लेकिन वो साइकोटिक नहीं होते। जैसे फॉर एग्जांपल एक डिसऑर्डर है हमारे पास डीपर्सनलाइजेशन या डी रियलाइजेशन। डीपर्सनलाइजेशन या डी रियलाइजेशन, दोनों में से कोई एक उठा लेते हैं। डी रियलाइजेशन की बात कर लेते हैं। उसमें इंडिविजुअल को लगता है कि उसकी जो इर्द गिर्द का माहौल है या जो उसका इन्वायरमेंट है वो अनरियल है, वो असल में नहीं है। जबकि उसको पता होता है कि ये जो मुझे लग रहा है ये गलत लग रहा है, चीज़ें नॉर्मल है लेकिन मुझे इस तरह से लग रही हैं। तो ये एक ऐसा डिसऑर्डर है जिसमें उसको दिख कुछ रहा होता है लेकिन उसको साथ में अवेयरनेस होती है इस चीज़ की। अमूमन साइकोटिक डिसऑर्डर्स के अंदर जो इंडिविजुअल्स हेलुसिनेशन जिनको होती है या जिनको डिल्यूजन्स होते हैं, उनको इस चीज़ की अवेयरनेस नहीं होती कि हमें हेलुसिनेशंस हो रही हैं या हमें डिल्यूजन्स हो रहे हैं। जो इंडिविजुअल जिसको हेलुसिनेशन हो रही होती है, कोई चीज़ नज़र आ रही है या कोई आवाज़ सुनाई दे रही है, और वो कुछ किसी और से डिस्कस कर ले जिसको हेलुसिनेशंस नहीं होती, और वो कहे कि यार नहीं ऐसा कुछ नहीं हो रहा, तो वो बिलीव नहीं करता इस बात पे। ठीक है, उसको लगता है कि जो चीज़ दिख रही है या जो आवाज़ आ रही है वाक़ईतन एग्जिस्ट करती है, ये वाक़ईतन मौजूद है। लेकिन डीप पर्सनलाइजेशन के अंदर या डी रियलाइजेशन की चले बात कर लेते हैं कि जहाँ पे इंडिविजुअल को लगता है कि मैं अपनी जो एग्जिस्टेंस है, जो अपनी जो फिजिकल हालत है वो उसको अनरियल लगने लगती है। तो उस केस में उसको अवेयरनेस भी होती है इस चीज़ की और साथ साथ में डी रियलाइजेशन भी फॉलो हो रही होती है। तो ये एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म बन जाती है कि जहाँ पर हम अब सिर्फ इसको न्यूरोटिक या साइकोटिक की कैटेगरीज के अंदर डिफरेंशिएट नहीं कर सकते। ठीक है, तो मॉडर्न ट्रेंड्स के अंदर जो डिफरेंशिएशन आ गई वो आ गई ऑन द बेसिस ऑफ अवेयरनेस एंड अनअवेयरनेस, कि कोई इंडिविजुअल को अपनी प्रॉब्लम की कितनी अवेयरनेस है और कितनी अवेयरनेस नहीं है। हमने यहाँ पर लाकर चीज़ों को समझना, हमने डिफरेंशिएट करना शुरू कर दिया। ठीक है, साइकोटिक और न्यूरोटिक क्यों आप लोगों को कहा गया था फिर? वो इसलिए क्या कहा गया था कि अभी आप ऑब्वियसली बहुत बेसिक स्टेजेस पे हैं अपनी लर्निंग के और अपने एक्सपीरियंस के। तो हम अभी बहुत बेसिक स्टेजेस से चीज़ें लेके चल रहे हैं। अब आप लोगों से अभी मैंने डीपर्सनलाइजेशन डी रियलाइजेशन का तस्करा किया, लेकिन आप लोगों ने केसेस इस तरह का कोई केस लेना, अव्वल तो केसेस के बहुत मुश्किल से मिलते हैं, लेकिन अगर मिल जाए तो आपने नहीं लेने। उसकी रीज़न वही है कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है एक ऐसे इंडिविजुअल को डील करना जिसको पता हो मेरे साथ प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम भी इतनी यूनिक है कि एक चीज़ है जो उसको अनरियल लग रही है, आपको तो वो चीज़ एज इट इज़ जैसे वो है वो नज़र आ रही है, लेकिन उसको किसी और तरह से नज़र आ रही है। तो उस पॉइंट पे आपको ऐसे शख्स के साथ डील करना बहुत मुश्किल होगा। तो इसलिए आप इस तरह की केसेस की तरफ नहीं जाएंगे। अब साइकोटिक के अंदर हमारे पास हेलुसिनेशन और डिल्यूजन्स आ गई हैं।
ٹھیک ہے. ہیلوسینیشنز کیا ہیں کہ جی کسی کوئی ایسی چیز دیکھنا, سننا یا اس کی اسمیل آنا کہ جو ایگزسٹ نہیں کرتی. 3 طرح کی ہیلوسینیشنز ہیں مینلی. ایک ویژول ہیلوسینیشن ہے جس کے اندر انڈیویجول کو کوئی ایسی چیز نظر آتی ہے جو ایکچوئل میں ایگزسٹ نہیں کر رہی ہوتی. آڈیٹری ہیلوسینیشن ہوتی ہے دوسری کیٹیگری, جس کے اندر انڈیویجول کو کوئی ایسی آوازیں آتی ہیں کہ جو ایکچوئل میں ایگزسٹ نہیں کر رہی ہوتی ہیں. اور تیسری ہے اول فیکٹری ہیلوسینیشن, جس کے اندر انڈیویجول کو اسمیل ایسی آتی ہے کہ جو ایکچوئل میں ایگزسٹ نہیں کر رہی ہوتی. ٹھیک ہے. دوسری جو اس سائیکوٹک ڈس آرڈرز کے اندر جو سمٹم کامنلی ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ڈیلیوژن کا. ڈیلیوژن ایک ایسے بلیف کو کہتے ہیں, آسان لفظوں میں سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں, ایک ایسے بلیف کو کہتے ہیں کہ جس میں انڈیویجول کو جب آپ کانٹرڈکٹری ایویڈنس بھی پیش کریں تو وہ اس بلیف پر پھر بھی قائم رہ جائے, وہ کہلاتا ہے ڈیلیوژن. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل, آپ میں سے کوئی ایک اسٹوڈنٹ میرے پاس کچھ کھانا لے کر آئے اور کہے کہ سر میں نے آپ کے لیے کھانا بنایا, آپ کھانا لے لیجیے, اور میں وداؤٹ اینی ایویڈنس اس پہ الزام لگاؤں کہ بیٹا آپ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں اس لیے آپ نے کھانے میں زہر ملایا ہوگا, تو میں تو یہ کھانا نہیں کھا رہا. اب وہ اسٹوڈنٹ مجھے ثابت کرنے کے لیے کہ نہیں سر ایسا نہیں ہے, وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اسی پلیٹ میں سے تھوڑا سا کھانا کھا لیتے ہیں جسٹ ٹو پروف کہ اس میں زہر نہیں ملا ہوا, لیکن میں پھر بھی اپنے بلیف پہ قائم رہتا ہوں کہ نہیں, یو آر ٹرائنگ اور یو آر آؤٹ دیئر ٹو کل می. یہ ڈیلیوژن ہے. ڈیلیوژن کی کچھ کیٹیگریز ہیں جس کے اندر سے ایک ڈیلیوژن آف پرسیکیوشن ہے جس کا میں نے ابھی تذکرہ کیا تھا کہ جہاں پہ انڈیویجول کو لگتا ہے کہ کوئی اس کے خلاف سازش کر رہا ہے اور اسے مارنا چاہتا ہے. پھر ایک ڈیلیوژن آف گرینڈیور ہے یا گرینڈیوسٹی ہے کہ جہاں پہ انڈیویجول کو لگتا ہے کہ میں بہت کوئی پاورفل چیز ہوں یا میری کوئی بہت پاورفل اسپرٹس کے ساتھ یا لوگوں کے ساتھ میرے مراسم ہیں اور میں کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہوں. فار ایگزامپل ایک ریئل لائف انسیڈنٹ ہے کہ ایک بندہ اٹھا اور اس نے آ کر جو ہے نا اسلام آباد میں جو قائد ایوان ہے وہاں پر آ گیا اور اس نے کہا کہ جی مجھے قائد اعظم خواب میں آئے تھے اور انہوں نے مجھے کہا کہ تم اس ملک کے پرائم منسٹر ہو. دس از obviously a delusion of grandiosity. تو یہ ڈیلیوژن آف پرسیکیوشن ہمیں عموماً ملتا ہے. تو یہ چند ایک کیٹیگریز ہیں ڈیلیوژن کی. اب یہ آپ کو سمٹمز ملتے ہیں ایک ڈس آرڈر ہے اسکیزوفرینیا اس کے اندر. ٹھیک ہے. آپ نے اسکیزوفرینیا کلائنٹس نہیں لینے, لیکن یہ جسٹ ایک لرننگ ایکسپیرینس ہے آپ کو بتانے کے لیے, سمجھانے کے لیے کہ اسکیزوفرینیا ہوتا کیا ہے بیسکلی. اچھا, اسکیزوفرینیا ایک ایسا ڈس آرڈر ہے کہ جس کے اندر ایک سیکنڈ, ہاں جی, کہ جس کے اندر نا یہ 2 سمٹمز پرائمریلی ایگزسٹ کرتے ہیں. دونوں بھی ہو سکتے ہیں, کوئی ایک آدھ بھی ہو سکتا ہے, اور ساتھ میں اس کے علاوہ کچھ اور سمٹمز بھی ہوتے ہیں جن کا بھی میں تذکرہ کروں گا. میں چاہ رہا ہوں میں ڈی ایس ایم بھی ساتھ ساتھ کھول لوں تاکہ آپ لوگوں کو ڈی ایس ایم بھی تھوڑا سا اسٹڈی کرنا آ جائے. ایک سیکنڈ دیجیے گا, جسٹ سو دیٹ آئی اوپن اٹ. اچھا جی, کسی نے ہینڈ ریز کیا ہے, سعدیہ کوثر. جی بیٹا, ڈو یو ہیو اینی کویشچن؟ میں نے ابھی شیئر نہیں کی اسکرین بیٹا, میں بھی کروں گا. سعدیہ, ڈو یو ہیو اینی کویشچن؟ اچھا, یس, کسی کا مائک کھلا ہوا ہے کائنڈلی. جی سعدیہ, آپ کا مائک کھلا بیٹا, کویشچن ہے آپ کا؟ السلام علیکم سر, میں نے یہی کہنا تھا ڈی ایس ایم 5 ایکسپلین کرتے ہیں تھوڑا سا. میں ادھر ہی آ رہا ہوں بیٹا, میں ادھر ہی آ رہا ہوں. یہ کرتے ہیں پلیز. میں تھینک آ یو رہا ہوں سر. بیٹا, ویلکم. اچھا جی, میں نے اب کی ہے, آئی ہوپ آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہوگی. اپنے ہینڈ ریز کر کے مجھے بتا دیں اف اٹ از ویزیبل ٹو یو. اس پہ ڈی ایس ایم کھلی ہوئی ہے. اچھا جی, سمرا کے علاوہ اور کوئی ہے جن کو نظر آ رہا؟ ہاں جی ٹھیک ہے, چلو اوکے, گڈ ہو گیا. اچھا, اب یہاں پر نا میں نے اسکیزوفرینیا اسپیکٹرم اینڈ ادر سائیکوٹک ڈس آرڈرز کا چیپٹر کھولا ہوا. ٹھیک ہے. اب یہاں پر آپ دیکھیں, ایلیوژنس کا یہاں پہ تذکرہ کیا ہوا ہے, ہیلوسینیشنس کا یہاں پہ تذکرہ کیا ہوا ہے. یہ چند ایک مین فیچرز ہیں, کی فیچرز ہیں دیٹ ڈیفائن سائیکوٹک ڈس آرڈرز. ٹھیک ہے. ڈیلیوژن کی بات میں نے آپ سے کر لی, ہیلوسینیشن کی بات میں نے آپ سے کر لی. دا ادر ون از ڈس آرگنائز تھنکنگ یا اسپیچ. تھنکنگ بھی ہو سکتی ہے اور اسپیچ بھی ہو سکتی ہے موسٹ, اور یہ ایک لنکڈ اپ چیزیں ہیں. ظاہر ہے اگر ڈس آرگنائز تھنکنگ ہوگی تو ڈس آرگنائز اسپیچ بھی ہوگی.
اور اگر ڈس آرگنائز اسپیچ ہے کسی کی تو آبویسلی اس کی تھنکنگ ڈس آرگنائزڈ ہے. ہمیں وہیں سے پتہ چلتا ہے. ہم کسی کی تھنکنگ تو بیٹھ کر ایویلویٹ نہیں کر سکتے unless اور until کہ وہ بولنا شروع نہ کرے. تو ڈس آرگنائز تھنکنگ یہ ہے کہ انڈیویجول کا جو تھاٹ پیٹرن ہے وہ آرگنائز نہیں ہوتا. اب دیکھیں میں نے اسکیزوفرینیا کے اوپر بات کرنا شروع کی تو میں نے آپ کو پہلے سائیکوٹک ڈس آرڈر اور نیوروٹک ڈس آرڈرس کے متعلق بتایا, پھر میں آیا اس کے کی فیچرز میں سے ڈیلیوژن کے اوپر, ہیلوسینیشن کے اوپر. اب آپ دیکھیں ایک آرگنائز پیٹرن کے اندر میں آپ کو اسکیزوفرینیا کا ڈس آرڈر جو ہے نا یا اس سے ریلیٹڈ ڈس آرڈرس کو ایکسپلین کر رہا ہوں. لیکن اگر یہ تھنکنگ ڈس آرگنائزڈ ہوتی تو آپ نوٹس کرتے کہ ایک انڈیویجول جس کی ڈس آرگنائز تھنکنگ ہے وہ سائیکوٹک فیچرس کے پہ بات کرتے کرتے ایک بات اس کے اندر سے یا ایک ورڈ اس کو کلک کر جاتا اور وہ وہاں سے پکڑ کے کہیں اور چلا جاتا. فار ایگزامپل ابھی میں آپ کو ایک بات کر رہا تھا ڈیلیوژن آف پرسیکیوشن کی, تو وہاں پہ جب میں پرسیکیوشن کا یا قتل کا لفظ استعمال کرتا تو وہاں سے میں چلا جاتا کسی ریئل لائف انسیڈنٹ کے اوپر اور اپنی سٹوری شروع کر دیتا, اور میں آپ کو آگے ڈیلیوژن آف گرینڈیوسٹی بہت بعد میں کہیں جا کے بتاتا آپ لوگوں کے اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے بعد کہ سر یہ جو آپ نے 5 منٹ ہمیں اپنی سٹوری سنا دی, ہم اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے, ہمیں آپ بتائیں کہ ڈیلیوژن دوسری اور کیا کیٹیگری ہے. تو یہ چیز کہلاتی ہے ڈس آرگنائز تھنکنگ وچ از ویری اپیرنٹ, کامنلی ہمیں ملتی ہے سائیکوٹک پیشنٹس کے اندر. ٹھیک ہے. پھر اسی طرح سے ڈس آرگنائز تھنکنگ کے ساتھ ساتھ جو ہے نا گراسلی ڈس آرگنائز یا اب نارمل موٹر بیہیویئر ہوتا ہے. اب جہاں بھی آپ موٹر بیہیویئر کی ٹرمینالوجی دیکھیں گے یا آپ پڑھیں گے تو موٹر بیہیویئر سے مراد جو ہے نا آپ کی باڈیلی موومنٹس ہیں, آپ کی ہاتھوں کی موومنٹ, آپ کی ٹانگوں کی موومنٹ, دا وے یو واک, سب کچھ کسی بھی طرح کی آپ کی باڈیلی موومنٹ اس کا تعلق اس کا موٹر بیہیویئر سے اس کا مطلب یہی بنتا ہے. ٹھیک ہے جی. Grossly disorganized or abnormal motor behavior may manifest itself in a variety of ways. اچھا کلینکل سائیکالوجی والوں کے لیے نا خاص طور پہ یہی جب آپ مینیفیسٹ کا لفظ پڑھیں گے نا اس سے مراد ہے اس چیز کی شروعات یا اس چیز کا شامل ہونا یا اس چیز کا نظر آنا. ٹھیک ہے. تو گراسلی ڈس آرگنائز یا اب نارمل موٹر بیہیویئر جو ہے نا اپنے آپ کو ظاہر کرتے ہیں, دکھاتے ہیں بہت سارے طریقوں سے, جیسے کہ چائلڈ لائک سلینس, بچوں والا بیہیویئر کرنا, یا انپریڈکٹیبل ایجیٹیشن, اس طرح کا چڑچڑاپن جس کو آپ پرڈکٹ نہ کر سکتے ہوں. ٹھیک ہے. پرابلمس کین بی نوٹڈ ان ادر گول ڈائریکٹڈ بیہیویئر لیڈنگ ٹو ڈیفیکلٹیز ان پرفارمنگ ایکٹیویٹیز آف ڈیلی لائف. اچھا اس میں ایک ٹرم یوز ہو رہی ہے جو کہ ہے کیٹاٹونک بیہیویئر. کیٹاٹونیا ایک کنڈیشن ہے. کیٹاٹونیا از اے مارکڈ ڈیکریز ان ریئیکٹیویٹی ٹو دا انوائرمنٹ. اب اس کال کے اوپر میں اگر اس آواز سے بہت اونچا بولنے لگ جاؤں تو موسٹ پرابلی آپ میں سے کچھ لوگ ہوں گے جو اس میرے اونچا بولنے سے ڈسٹرب ہوں گے. ابھی آپ لیسن لے رہے ہیں اور پیچھے سے کوئی گاڑی گزرے بہت زور کا ہارن بجاتے ہوئے تو آپ شاید چونک جائیں گے اور آپ شاید اسٹارٹلڈ ہو جائیں. کوئی انڈیویجول آپ پہ چیخنے لگے تو آپ کے اندر, آپ کی باڈی کے اندر کچھ چینجز آئیں گے. کیٹاٹونیا ایک ایسی کنڈیشن ہے کہ جہاں پہ انڈیویجول ریئیکٹ نہیں کر پا رہا ہوتا اپنے انوائرمنٹ پہ. مارکڈ ڈکریز ان ریئیکٹیوٹی ٹو دا انوائرمنٹ, اس کے ارد گرد جو چیزیں ہو رہی ہیں اس میں وہ ریئیکٹ نہیں کر پاتا اور ریزسٹنس وہاں پہ ہمیں نظر آتی ہے, السلام ریجڈیٹی علیکم نظر سر. آتی ہے. وعلیکم السلام. سر آواز اور نہیں آ رہی ہے آپ کو؟ باقیوں کو بھی نہیں آ رہی ہے, کسی ایک آدھ کو نہیں آ رہی صرف؟ بہت سلو آ رہی ہے سر. ہاں جی. باقیوں کی کیا پوزیشن ہے اس پہ؟ اپنا ہینڈ ریز کرتے ہیں اگر آواز کلیئر اور صاف آ رہی ہے. بیٹا ساروں کو ٹھیک آ رہی ہے. آمنہ تھوڑا سا بیٹا اپنے اینڈ پہ تھوڑی سی آواز جو ہے نا آپ انکریز کیجیے. جن کے پاس آواز کٹ رہی ہے ان کا موسٹ پرابلی انٹرنیٹ کا تھوڑا سا ایشو ہو سکتا ہے, تو وہ اس اینڈ کو دیکھ لیجیے. تھینک یو. اچھا جی, میں کنٹینیو کرتا ہوں وہیں سے اپنی بات. تو یہاں پر جو انڈیویجول ہے نا اس کی ریزسٹنس ہمیں نظر آتی ہے اور ایک خاص ریجڈیٹی یا انوپریپریٹ پوسچر نظر آتا ہے جو کہ انوائرمنٹ کے حساب سے یا سچویشن کے حساب سے بڑا عجیب سا ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ ایک شخص سے آپ سوال کریں اور وہ آپ کے چہرے کو گھورتا رہے, اس کے چہرے پہ کوئی ایکسپریشن نہیں ہے, تو دس کوڈ پاسبلی بی اے کنڈیشن جسے ہم کیٹاٹونیا کہتے ہیں. اکثر ہوتا ہے, ہم لوگ نارمل لائف میں ایکسپیرینس کرتے ہیں. ابھی تک آپ نے چیزیں نوٹس کی ہوں گی کہ میں جتنی چیزیں بتا رہا ہوں یہ ساری کی ساری کبھی نہ کبھی چھوٹے سے لیول پہ ہم سب نے اپنی ڈیلی لائف کے اندر ایکسپیرینس کی ہوں گی.
ہم نے کچھ فالس بلیفس ایکسپیرینس کیے ہوں گے, ہم نے کچھ ایسی آوازیں سنی ہوں گی جو ایکچوئل میں ایگزسٹ نہیں کرتی تھیں, ہمیں کبھی کبھار لگا ہوگا کہ کچھ چیزیں بھی ایسی نظر آئی ہیں کہ جو ایکچوئل میں نظر نہیں آ رہی ہوتی. تو اب یہ کویشچن کہ کیا ہمیں ہیلوسین یا ڈیلیوژن ہے, اس سوال کا جواب میں اینڈ پہ دوں گا. اچھا جی, یہاں پہ ہم نے کیٹاٹونیا ڈسکس کر لیا, پھر ہم بات کرتے ہیں یہاں پہ نیگیٹو سمٹمس کی. اچھا, سائیکوٹک ڈس آرڈرس کے اندر نا ایک اور چیز آپ کو بہت کامنلی ملے گی, اور وہ ملے گی پازیٹیو سمٹمس اور نیگیٹو سمٹمس. جنہوں نے PS5 404 پڑھا ہوگا انہوں نے یہ ٹرمز, یا اس کے علاوہ کوئی اور سبجیکٹ جہاں پہ سکیزوفرینیا کی متعلق یا سائیکوٹک ڈس آرڈرس کے متعلق بات ہو رہی ہوگی, وہاں پہ یہ ٹرمینالوجیز لازمن آئی ہوں گی کہ دیر آر سم پازیٹیو سمٹمز اینڈ دیر آر سم نیگیٹو سمٹمز. تو ابھی تک یہ جو 5 سمٹمز ہم نے ڈسکس کیے ہیں, ڈیلیوژن, ہیلوسینیشن, ڈس آرگنائزڈ تھنکنگ اور یہ کیٹاٹونیا انکلوڈنگ ڈس آرگنائزڈ موٹر بیہیویئر, یہ جو ہے نا پازیٹیو سمٹمز ہیں, اور یہاں پر آ رہے ہیں نیگیٹو سمٹمز. اب یہاں پہ پازیٹیو اور نیگیٹو سے مراد اچھا اور برا نہیں ہے بیسکلی, ٹھیک ہے. یہاں پہ پازیٹیو اور نیگیٹو سے مراد طرف پین نہیں ہے, ورنہ میں آپ کو سائن یا بنا کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ یہاں پہ اگر آپ کو نظر آ رہا ہو, یہ پی کا, یہ پلس کا سائن ہے اور یہ نیگیٹو کا سائن ہے. ہم پازیٹیو اور نیگیٹو کو اسی طرح سے ڈینوٹ کرتے ہیں میتھڈ میں, میتھمیٹکس میں. پازیٹیو کے ٹائم ہم کیا کرتے ہیں, جب یہ پلس کا سائن ہوتا ہے اس کا مطلب ہے ایڈیشن, اور مائنس کے سائن کا مطلب ہوتا ہے سبٹریکشن. تو یہاں پہ پازیٹیو کے سائن, پازیٹیو سمٹم سے مطلب ہے ایڈیشن, اور نیگیٹو سمٹم سے مطلب ہے سبٹریکشن. یعنی کہ آپ کے بیہیویئر میں اگر کچھ چیزیں ان 5 میں سے انکلوڈ ہو گئی ہیں تو یہ پازیٹیو سمٹم ہے, کیونکہ یہ چیزیں پہلے نہیں تھیں آپ کے بیہیویئر میں. یہ سائیکوٹک سمٹم, سائیکوٹک پرابلم یا اسکیزوفرینیا کے آنسٹ کے بعد آپ کے اندر یہ بیہیویئرز آنا شروع ہوئے ہیں, تو دیر فور دیز آر کالڈ پازیٹیو سمٹمس. نیگیٹو سمٹمز وہ ہیں کہ جو آپ کے اندر آلریڈی چیزیں تھیں اور اسکیزوفرینیا کے آنے کے بعد چلی گئیں. ان میں سے کچھ چیزوں کا یہاں پہ تذکرہ ہے, جہاں پہ انہوں نے بھی کیٹاٹونیا کا تذکرہ یہاں پر بھی کیا ہوا ہے. اب پہلے آپ کسی انڈیویجول سے بات کرتا, کوئی انڈیویجول آپ سے بات کرتا تھا تو آپ اس کو پراپرلی رسپونڈ کرتے تھے, ٹھیک ہے. لیکن اب آپ نہیں کر رہے ہیں, تو کیٹاٹونیا اب آپ کے اندر جا کر, سوری یہ میں پچھلے والے پہ تھا, نیگیٹو کی بات کر رہے تھے. تو کیٹاٹونیا کیونکہ اب آپ کے اندر آیا ہے, پہلے نہیں تھا, اس لیے یہ پازیٹیو سمٹم ہے. ڈس آرگنائز تھنکنگ آپ کی پہلے نہیں تھی, اب آئی ہے اسکیزوفرینیا کے آنے کے بعد سے, اس لیے یہ پازیٹیو سمٹم ہے کیونکہ ایڈ ہوا ہے سارا کچھ. نیگیٹو سمٹمز کیا ہیں جی؟ ٹو نیگیٹو سمٹمز آر particularly prominent in schizophrenia. کون سے جی؟ diminished emotional expression and evolution. diminished emotional expression کیا ہے کہ جی دیکھیں, جب ہم خوش ہوتے ہیں تو ہم ہنستے ہیں, مسکراتے ہیں, کچھ بہت اونچا ہنستے ہیں, کچھ بہت تھوڑا ہنستے ہیں, لیکن آپ اظہار کرتے ہیں اس کا. ڈیمینشڈ ایموشنل ایکسپریشن یہی چیز ہے کہ آپ جو چیز ہو رہی ہے اس سے ریلیونٹ جو ایکسپریشن بنتا ہے, جو ایموشن آپ ایکسپیرینس کر رہے ہیں, اس کو آپ ایکسپریس پراپرلی نہیں کر پاتے. خوشی ہو رہی ہے تو خوشی کا اظہار پراپرلی نہیں ہو پا رہا, دکھ ہے تو دکھ کا اظہار پراپرلی نہیں ہو پا رہا, ٹھیک ہے. This includes reduction in the expression of emotions in the face, eye contact, intonation of speech. یعنی یہاں سے مراد جو ہے نا بیسکلی جو آپ کی اسپیچ کی ٹون ہے اس سے آواز اونچی ہو جاتی ہے, کم ہو جاتی ہے, یہ سارا کچھ. موومنٹ آف دا ہینڈ, ہیڈ, فیس, ٹھیک ہے, یہ ساری چیزیں. ایولیوشن از اے ڈکریز ان موٹیویٹڈ سیلف انیشیٹڈ پرپزفل ایکٹیویٹی. یعنی میں اپنے طور پر ایکٹیویٹیز کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا چھوڑ دیتا ہوں. پہلے میں کرتا تھا, پہلے میں پڑھائی کرتا تھا, پہلے میں کھیلتا تھا, پہلے میں چیزوں میں انکلوڈ ہوتا تھا, میں انیشیٹ کرتا تھا چیزوں کو. انکلوڈ ہونا از ون تھنگ, انیشیٹ کرنا, اپنی طرف سے ان چیزوں کی شروعات کرنا, لیکن اب یہ سب ختم ہو چکا ہے, ٹھیک ہے. پھر اس کے علاوہ ہمیں اور چیزیں بھی مل سکتی ہیں. فار ایگزامپل, دا انڈیویجول میں سیٹ فار لانگر پیریڈ آف ٹائم اینڈ شو لٹل انٹرسٹ ان پارٹیسپیٹنگ ان ورک اور سوشل ایکٹیویٹیز. انڈیویجول جو ہے نا وہ بس بیٹھا رہے گا اور کسی چیز کے اندر وہ انٹرسٹ شو نہیں کرے گا. اور نیگیٹو سمٹمس کیا ہو سکتے ہیں؟ ایلوگیا ہو سکتا ہے, اینیڈونیا ہو سکتا ہے, اسوشیلٹی ہو سکتی ہے. ایلوگیا کیا ہے؟ ڈیمینش اسپیچ آؤٹ پٹ, بات کرنا کم کر دینا. پہلے انڈیویجول بات کرتا تھا, اب بات نہیں کر رہا, اس لیے نیگیٹو سمٹم. اینیڈونیا ہے انیبلٹی یا ڈکریزڈ ایبلٹی ٹو ایکسپیرینس پلیجر. ایک کام کرنے میں مزہ آتا تھا, اب وہی کام کر رہے ہیں لیکن مزہ نہیں آ رہا. یہ کنڈیشن کہلاتی ہے اینیڈونیا. اسکیزوفرینک پیشنٹس کے اندر سیکشول انکاؤنٹرز کے اندر ان کو پلیجر نہیں مل رہا ہوتا,
پہلے مل رہا تھا، لیکن اسکیزوفرینیا کے آنسٹ کے بعد سے جب وہ سیکشل انکاؤنٹرز کے اندر انگیج ہوتے ہیں، سیکس وغیرہ کرتے ہیں، تو اس میں ان کو پلیجر سیکھ نہیں کرتے، ان کو مزہ نہیں آتا، کیونکہ اینیڈونیا ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں وہ. بہت کامنلی یہ سمٹم بھی ہمیں ملتا ہے. ٹھیک ہے جی. اے سوشیلٹی ریفر ٹو اپیرنٹ لیک آف انٹرسٹ ان سوشل انٹریکشن، کہ مطلب میں نے لوگوں سے نہیں ملنا، میں لوگوں میں نہیں جانا چاہتا. اب یہ جتنے سمٹمز میں نے بتایا ہیں نا، کوئی اسٹوڈنٹ جو اس ٹائم کال پر ہے اور جو بعد میں ریکارڈنگ سنے گا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کے اندر یہ سمٹمز ڈال کر جنرلائز کائنڈلی مت کرے. یہ نہ کرے کہ کیونکہ وہ بھی کسی سے نہیں ملتا تو اس کو نیگیٹو سمٹمز آ رہے ہیں اسکیزوفرینیا کے. اتنا نہیں ہوتا. اس طرح سے ہم ڈائگنوسز نہیں دیتے ہوتے. ڈائگنوسز دینے کے کرائٹیریاز کیا ہیں وہ یہ مینشن ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ یہاں پہ ہم نے پرسنالٹی ڈس آرڈرس کا یہاں پہ تذکرہ انہوں نے کیا ہوا ہے. میں ایک ڈس آرڈر کو ڈسکس نہیں کروں گا، میں مین اسکیزوفرینیا کے اوپر جا رہا ہوں، جہاں پہ میں تھوڑا سا آپ کو سمجھا دوں گا تھوڑی سی چیزیں. ٹھیک ہے. ہاں، اسکیزوفرینیا. اب یہ ڈائگنوسٹک کرائٹیریا، اب آپ دیکھیں یہ اے سے لے کے ایف تک یہ پوائنٹس ہیں، اور اس کے اندر اس نے مینشن کیا ہوا ہے، اور یہ تقریباً ہر ڈس آرڈر کے اندر آپ کو ملے گا کہ کچھ کرائٹیریاز ہیں جو پورے ہونے ضروری ہیں ان آرڈر فار دیٹ ڈس آرڈر ٹو بی ڈائگنوسڈ. اس کے علاوہ وہ ڈائگنوسز نہیں دیا جائے گا. میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو فزیکل کسی ڈس آرڈر سے. دیکھیں کسی انڈیویجول کو ملیریا ہے اگر، تو اس کے لیے کنڈیشن کیا ہے کہ اس کو بخار ہو، کسی ایسے مچھر نے اس کو کاٹا ہوا ہو کہ جس نے ملیریا کیری کیا ہوگا، اس کی باڈی کے اندر وہ سیلز ہمیں ملے اس وائرس کے، بیکٹیریا وہ کیا کہتے ہیں ملیریا کے وائرس کے ہمیں سیلز ملیں. ٹھیک ہے. یہ چند ایک کرائٹیریاز ہیں. اس کے علاوہ کچھ اور ہوں گے تو وہ میڈیکل ایکسپرٹس جانتے ہوں گے، میں نہیں ہوں. تو یہ چند ایک ہیں. اب اگر ایک انڈیویجول آپ کے پاس آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جی مجھے بخار ہو رہا ہے، تو بخار ہونے کی بہت ساری کازز ہو سکتی ہیں. ملیریا از ون آف دیم. ٹائیفائڈ ایک بیکٹیریل پرابلم ہے، اس کی وجہ سے ہو جاتا ہے. کوئی اور انفیکشن اگر آپ کو ہوتا ہے کسی بیکٹیریا کی وجہ سے، اس میں بھی بخار ایک کامن سمٹم ہے. آپ بہت زیادہ اسٹریسڈ آؤٹ ہوتے ہیں، برن آؤٹ ہوتے ہیں، تو بخار ایک کامن سمٹم ہے. آپ کو ٹھنڈ لگ جاتی ہے، بخار ایک کامن سمٹم ہے. آپ بہت زیادہ گرمی میں چلے جائیں، بخار ایک کامن سمٹم ہے. تو صرف بخار کی بیسس پہ تو آپ ڈائگنوسس نہیں دے سکتے نا. دیر آر ادر symptoms or there are other criterias or other factors that need to be included or that need to be explored in order to reach a final diagnosis. تو اسی طرح مینٹل ہیلتھ کے کیسز کے اندر بھی یہی ہوتا ہے کہ ایک سرٹن نمبر آف کرائٹیریاز میٹ ہونے بہت ضروری ہیں تاکہ ہم وہ ڈس آرڈر ڈائگنوز کر سکیں. فار دوز آف یو ہو ڈونٹ نو، یہ جو ڈی ایس ایم ہے ڈائگنوسٹک اسٹیٹسٹیکل فار مینٹل ڈس آرڈر، یہ جو کتاب ہے یہ بیسکلی اے پی اے نے لکھی ہے. اے پی اے امریکن سائیکولوجیکل ایسوسیشن نہیں، امریکن سائیکیٹرک ایسوسیشن. یہ سائیکیٹرسٹ کی لکھی ہوئی کتاب ہے جس کو ہم سائیکالوجسٹ بھی فالو کرتے ہیں، جس کی وجہ سے نا آپ کو بہت ساری چیزیں اس میں یا بہت سارے ڈس آرڈر ایسے ملیں گے جو سائیکالوجسٹ پرائمریلی ڈیل اس طرح سے نہیں کرتے. اب اوپر کچھ کیٹیگریز ہیں جس کے اندر ایسے ڈس آرڈر، جینیٹک ڈس آرڈرز آ رہے ہیں. اب جینیٹک ڈس آرڈر کے اندر ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہاں، اس کے اندر ہم بیہیورل مینجمنٹ کروا سکتے ہیں لیکن ہم پراپرلی ڈیل نہیں کر سکتے. اسی طرح سے اسکیزوفرینیا بھی ایک ایسا ڈس آرڈر ہے کہ جس کی براہ راست ڈائریکٹ ٹریٹمنٹ سائیکالوجسٹ کے پاس نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. کیونکہ اب ایک انڈیویجول کو اگر ڈیلیوژن ہے، فالس بلیفس ہیں، تو آپ اس کو جا کے کنونس کرنے لگیں گے تو موسٹ پرابلی وہ بہت ریشلی ریئیکٹ کرے گا اور آپ پہ حملہ آور ہو سکتا ہے. وہ انڈیویجول جس کو ہیلوسینیشنز ہیں وہ ڈائریکٹلی آپ کی بات نہیں مانے گا. آپ اس کو کہیں یہ چیز ایگزسٹ نہیں کرتی، وہ کنفیوز ہو جائے گا اور ظاہر تنگ ہوگا اور آپ پہ حملہ آور ہو سکتا ہے. تو اس لیے اسکیزوفرینیا کے مینلی پیشنٹ سب سے پہلے سائیکیٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں، ان سے میڈیکیشن لیتے ہیں جہاں پہ ان کے ڈیلوژن اور ہیلوسینیشن اس میڈیکیشن کی وجہ سے کچھ کم ہوتی ہے. باقی جو سمٹمز ہیں پازیٹیو اور نیگیٹو، جس میں ڈس آرگنائز اسپیچ ہے اور کیٹاٹونک بیہیویئر ہے یا کچھ اور ہے، وہ پھر بیہیورل مینجمنٹ سائیکالوجسٹ کے پاس آ کر ہوتی ہے، جو طریقہ کار یوزلی فالو ہوتا ہے. سائیکیٹرسٹ اکیلے بھی ڈیل کر سکتا ہے لیکن سائیکالوجسٹ اکیلے پوری طرح سے اس کو ڈیل نہیں کر پائے گا اگر بہت کیا کہتے ہیں اس کو، بہت اسٹرنجنٹ قسم کے ڈیلیوژنز اور ہیلوسینیشنز اور بہت ٹائم ہو گیا ہے ڈس آرڈر کو ایگزسٹ کیے ہوئے. مینٹل ہیلتھ ڈس آرڈر کے ساتھ پرابلم وہی ہے کینسر والی کہ جتنی زیادہ دیر ہو گئی ہوگی اس کو موجود ہوئے جتنی دیر سے وہ موجود ہوگا اتنا اس کا ٹریٹمنٹ پرابلمٹک ہوگا، اتنا ٹائم ٹیکنگ ہوگا. ٹھیک ہے. تو جتنا ارلی آئیڈینٹیفائی کر لیا جائے گا اتنا جلدی ٹریٹمنٹ ہوگا، جیسے کینسر کے ساتھ ہوتا ہے. اسٹیج 1 از ریلیٹیولی ایزی ٹو ٹریٹ ایز کمپیئر ٹو اسٹیج 4. اچھا، اسکیزوفرینیا کے اندر اب ڈائگنوسٹک کرائٹیریا آپ دیکھ رہے ہیں اے سے لے کر ایف تک ہے. کرائٹیریا اے کیا کہتا ہے
कि two or more of the following each present for a significant portion of time during a 1 month period or less if successfully treated, at least one of these must be 1, 2 और 3. अब ये स्टेटमेंट थोड़ी सी कंफ्यूजिंग हो सकती है, लेकिन अगर आप इसको आराम आराम से पढ़ें तो आपको समझ में आएगा. इसको हम कर लेते हैं टुकड़ों में डिवाइड. पहला पार्ट कह रहा है टू और मोर ऑफ द फॉलोइंग. कौन से? इन 5 में से कोई 2 या 2 से ज़्यादा मौजूद हो. ईच प्रेजेंट फॉर अ सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ टाइम, हर एक सिग्निफिकेंट टाइम के लिए मौजूद रहे. यहाँ से मुराद दिन है. आपके 24 घंटे के दिन के अंदर ये एक सिग्निफिकेंट टाइम के लिए आए आपके पास. अब ये बड़ी सब्जेक्टिव स्टेटमेंट है. मेरे लिए सिग्निफिकेंट कुछ और होगा, आपके लिए कुछ और होगा. तो यहाँ पर उन्होंने छोड़ दिया कि जो ट्रीटमेंट कर रहा है वो खुद डिसाइड करे इस चीज़ को. इसमें उन्होंने पाबंद नहीं किया आपको. पाबंद आपको वो करते हैं ड्यूरिंग ए 1 मंथ पीरियड, यानी 1 महीने के अरसे में ये 5 में से कोई 2 या 2 से ज़्यादा सिम्टम्स मौजूद रहें एक सिग्निफिकेंट टाइम के लिए, दिन के सिग्निफिकेंट टाइम के लिए, दिन के सिग्निफिकेंट हिस्से के लिए उस इंडिविजुअल के अंदर. ये पीरियड 1 महीने से कम भी हो सकता है अगर उसकी ट्रीटमेंट हो चुकी है. यानी वो आपके पास आया है और अभी महीना पूरा नहीं हुआ था, कुछ दिन हुए थे, लेकिन आपने उसको ट्रीटमेंट ऑफर की तो उसके सिम्टम्स बेहतर होने लग गए. ठीक है, तो टाइम की ड्यूरेशन कम हो गई. यानी महीना कम नहीं हुआ, लेकिन दिन में जितने घंटे वो पहले एक्सपीरियंस कर रहा था वो घंटे कम हो गए, तो वो काउंट किया जा सकता है. फिर उसने कहा कि एटलीस्ट वन ऑफ दीज मस्ट बी 1, 2 और 3. इनमें से 1, 2 या 3 लाजमन होना चाहिए. इन 5 में से, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, इन 5 में से कोई 2 या 2 से ज़्यादा होने चाहिए, लेकिन उसने कंडीशन रख दी कि एटलीस्ट 1, 2 या 3, इन तीनों में से कोई एक साथ लाजमन होना चाहिए. ये 2 अगर हैं तो इन तीनों में से कोई एक होना चाहिए. तो इन 5 में से अगर कोई 2 है, किसी को सिर्फ डिल्यूजन हेलुसिनेशन है और ये 3 चीज़ें नहीं है, तो भी स्किज़ोफ्रेनिया की तरफ हम उसको डायग्नोसिस पे आ सकते हैं. लेकिन खैर ये बाकी क्राइटेरियाज हैं, वो मीट होना भी ज़रूरी है. ये मेन होता है जिसमें अमूमन प्रॉब्लम आती है समझने में. आई होप सबको समझ में आ गया हो. फिर उसने क्राइटेरिया बी दिया है, फॉर अ सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ द टाइम सिंस द ऑनसेट ऑफ द डिस्टर्बेंस. ऑनसेट से मुराद वही मैनिफेस्ट करना है कि जब से वो शुरुआत हुई है, जब से वो नजर आना शुरू हुई है, जब से वो प्रॉब्लम मौजूद, उसने अपनी मौजूदगी का इजहार करवाया है. For a significant portion of the time since the onset of the disturbance, level of functioning in one or more major areas such as work, interpersonal relationships or self-care is markedly below the level achieved prior to the onset. ठीक है जी. एक significant portion of time के लिए जो इस प्रॉब्लम के शुरू होने के बाद जो इंडिविजुअल की फंक्शनिंग है, फंक्शनिंग से मुराद काम करने की सलाहियत, वो उसकी काम करने की सलाहियत उसकी तालीमी मामलात में भी आ सकती है, घरेलू मामलात में भी आ सकती है, रिश्तों के मामलात में भी आ सकती है और अपना ख्याल रखने के मामलात में भी आ सकती है. जैसे उन्होंने एग्जांपल दिए वर्क, इंटरपर्सनल रिलेशंस और सेल्फ केयर. इस प्रॉब्लम के शुरू होने के बाद से एक सिग्निफिकेंट टाइम के लिए इंडिविजुअल की ये चीज़ें जो है ना वो अफेक्ट हुई हों, और अफेक्ट इस तरह से हुई हों कि पहले वो ये चीज़ें ठीक कर रहा था लेकिन अब वो बहुत कम कर रहा है या नहीं कर रहा. ठीक है. तीसरा क्या कहता है, सी पॉइंट, continuous signs of the disturbance persist for at least 6 months. This 6 month period must include at least 1 month of symptoms or less if successfully treated that meet in criterion A. Continuous sign आपके मौजूद रहें disturbance period के लिए, और disturbance जो है ना persist करे एटलीस्ट 6 months के लिए. इन 6 महीनों में से 1 महीना जो है ना एटलीस्ट ये वाला क्राइटेरिया पूरा हो. ठीक है, यानी आप कि 5 महीने आपने नोटिस किया कि ये कोई एक आध सिम्टम था इसमें, लेकिन छठे महीने में आके आपने देखा कि 1 महीना, जो छठा महीना जैसे ही लगाना तो एक सिम्टम इसमें और बढ़ गया आपका. तो ये बात कर रहा है क्राइटेरिया सी इसके बारे में. ठीक है, ये चीज़ कहलाती है एक्टिव फेज सिम्टम्स के, जहाँ पे सिम्टम्स एक्टिवली इंडिविजुअल के अंदर हमें नज़र आ रहे होते हैं. एंड मे इंक्लूड पीरियड्स ऑफ प्रोडॉर्मल और रेजिडुअल सिम्टम्स. रेजिडुअल सिम्टम्स ये होते हैं कि सिम्टम्स उस तरह से मैनिफेस्ट नहीं हो रहे जिस तरह से पहले हो रहे हैं. कभी कभार होता है कि क्लाइंट्स जो है ना वो डिल्यूजन हेलुसिनेशन के साथ आते हैं और विद टाइम हम नोटिस करना शुरू करते हैं वो खुद ही कुछ सिम्टम्स कम हो जाते हैं. तो यहाँ पर मेनली उस चीज़ की बात की जा रही है. ठीक है. फिर डी पॉइंट कहता है स्किज़ोअफेक्टिव डिसऑर्डर एंड डिप्रेसिव और बाइपोलर डिसऑर्डर विद साइकोटिक फीचर्स हैव बीन रूल्ड आउट बिकॉज आइदर, या क्राइटेरिया, ये 3 डिसऑर्डर्स के अंदर हमारा क्लाइंट फॉल ना कर रहा हो. स्किज़ोअफेक्टिव डिसऑर्डर,
डिप्रेसिव या बाइपोलर डिसऑर्डर, इन तीनों के अंदर हमारे क्लाइंट के सिम्टम्स फॉल ना कर रहे हों, इसको भी आपने चेक करना है। फिर आपने ई पॉइंट में क्या देखना है कि कोई ये डिस्टर्बेंस, ये जो प्रॉब्लम्स क्लाइंट को आ रही हैं, ये किसी फिजियोलॉजिकल इफेक्ट, किसी सब्सटेंस की यूज़ की वजह से ना आ रहे हों। मिसाल के तौर पे कोई ड्रग का इस्तेमाल किया है या कोई मेडिकेशन का इस्तेमाल किया जिसके साइड इफ़ेक्ट में ये सारे सिम्टम्स आने लग गए हैं, तो आपने इस चीज़ को भी देखना है कि उसकी वजह से ये चीज़ ना हो रही हो। और फिर एफ पॉइंट ये, अगर आपने देखना है कि कोई हिस्ट्री मौजूद है क्लाइंट की ऑटिज़म की या किसी कम्युनिकेशन डिसऑर्डर की, इन चीज़ों को भी आपने रूल आउट करना है। तो ये सारे क्राइटेरिया जब पूरे होंगे तो उसके बाद जाकर आप किसी इंडिविजुअल को स्किज़ोफ्रेनिया का डायग्नोसिस दे सकेंगे। फिर उसके आगे ये कैटेगरी आ जाती है स्पेसिफायर्स की। स्पेसिफायर मैं यहाँ से एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि स्किज़ोफ्रेनिया आपने वैसे ही नहीं लेना, मैं वहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ उन डिसऑर्डर्स में जिनमें आपने लेना है। अच्छा जी, यहाँ तक किसी का कोई क्वेश्चन है तो बताएं, अपना हैंड रेज कर सकते हैं आप। सोनिया बेटा आप पहले अपना क्वेश्चन बताइए। सोनिया सिकंदर आपका हैंड रेज हुआ है बेटा, कोई क्वेश्चन है तो माइक ओपन कीजिए और बताइए। नो सर, कोई क्वेश्चन नहीं हुआ, वाला की हैंड रेज हुआ था सर। अच्छा ठीक है, कमर आपका कोई क्वेश्चन है बेटा? कमर फराज आपका कोई क्वेश्चन है? ज़ुरियत फातिमा और कमर फराज बेटा, अगर आपके क्वेश्चंस नहीं है तो हमने हैंड्स लोअर कर लीजिए। हाँ जी, लो कर लीजिए बेटा, इधर कन्फ्यूजन होती है ना। ज़ुरियत फातिमा आपने कर लिया, कमर आप भी कर लें बेटा। अच्छा जी, कोई क्वेश्चन नहीं है, ठीक। अब हम आते हैं एक कैटेगरी ऑफ डिसऑर्डर पे जो कि हमारा है डिप्रेशन रिलेटेड डिसऑर्डर। तो यहाँ से मैं आपको थोड़ा सा समझाऊंगा, बाकी फिर आपको एंजाइटी वाला भी समझने में आसानी होगी। मेन आपको प्रिंसिपल समझाना है कि आपने डायग्नोसिस बेसिकली देना किस तरह से होता है, और बस उसके अलावा और कुछ नहीं समझाना। किधर गया? अच्छा जी, एक सेकंड में पेज खोल लूँ मैं ज़रा। अच्छा, यहाँ पे हमारे शुरू हो रहे हैं डिप्रेसिव डिसऑर्डर्स। अब यहाँ पर हमारे पास डिप्रेशन इटसेल्फ जो है ना, वो कोई डिसऑर्डर नहीं है, ये बात काइंडली समझ लीजिए। डिप्रेशन एक सिम्टम है, उससे रिलेवेंट बहुत सारे डिसऑर्डर्स हैं, वो कैटेगरी है बेसिकली। उसके अंदर आपके पास डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर भी है, उसमें आपके पास जाकर मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर भी है। फिर इसी के नीचे आपको मिल जाएगा परसिस्टेंट डिप्रेसिव डिसऑर्डर, ठीक है जी, जिसे हम डिस्थीमिया भी कहते हैं। और फिर इसके बाद आपको मिल जाएगा प्री मेंस्ट्रुअल डिस्फोरिक डिसऑर्डर, और मुख्तलिफ आपको डिसऑर्डर इसके अंदर मिल जाएंगे, ठीक है। सब्सटेंस मेडिकेशन इंड्यूस्ड डिप्रेसिव डिसऑर्डर और इस तरह के। अच्छा, मेन हम बात कर लेते हैं मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर। ये कॉमनली अमूमन यही हमें मिलता है, या हमें मिलता है परसिस्टेंट डिप्रेसिव डिसऑर्डर, ठीक है। मोस्ट कॉमनली हमें यही दो डिसऑर्डर्स मिलते हैं, हम इनकी बात कर लेते हैं। अब मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर के अंदर जैसे मैंने बताया था कि क्राइटेरियाज हैं, डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया यहाँ पर उन्होंने दिए हैं तीन, मेन तीन है, लेकिन उसके अंदर फिर सर्टेन पॉइंट्स। पहला क्राइटेरिया क्या है कि ये जो इन्होंने 9 पॉइंट्स दिए हैं ना, इनमें से 5 या 5 से ज़्यादा 5 और मोर ऑफ द फॉलोइंग सिम्टम्स हैव बीन प्रेजेंट ड्यूरिंग द सेम 2 weeks पीरियड एंड रिप्रेजेंट अ चेंज फ्रॉम प्रीवियस फंक्शनिंग। एटलीस्ट वन ऑफ द सिम्टम्स इज आइदर डिप्रेस मोड और लॉस ऑफ इंटरेस्ट और प्लेजर, ठीक है। फिर हम इसको करते हैं ब्रेक डाउन करते हैं कि 5 या 5 से ज़्यादा मौजूद होने चाहिए इन 9 में से। सेम 2 week, पिछले बेसिकली यहाँ से मुराद जो है ना पिछले 2 हफ्तों की बात हो रही है, पिछले 2 हफ्तों के पीरियड के अंदर इन 9 में से 5 या 5 से ज़्यादा सिम्टम्स मौजूद होने चाहिए, रिप्रेजेंट करने चाहिए किसी इंडिविजुअल की फंक्शनिंग को जो पहले ठीक थी अब अफेक्ट हो गई है, और एटलीस्ट एक सिम्टम या तो होना चाहिए डिप्रेस्ड मूड का, या फिर होना चाहिए
लॉस ऑफ इंटरेस्ट और प्लेजर का, जो कि आपका ये लिखा हुआ है डिमिनिश इंटरेस्ट और प्लेजर, ठीक है। अब ये 9 पॉइंट्स क्या कहते हैं? अच्छा, साथ मैंने नोट लिखा हुआ है, डू नॉट इंक्लूड सिम्टम्स दैट आर क्लियरली एट्रीब्यूटेबल टू अनदर मेडिकल कंडीशन। बहुत दफ़ा होता है किसी बीमारी की वजह से ना इंडिविजुअल के अंदर डिप्रेशन के सिम्टम्स आने लग जाते हैं, तो आपने ये ध्यान रखना है कि वो सिम्टम्स आपने इंक्लूड नहीं करने, ठीक है, जो किसी मेडिकल कंडीशन की वजह से आए हों। यानी मेडिकल कंडीशन किसी को हुई और उसकी किसी को कैंसर हो गया और उसके बाद उसको डिप्रेशन हो गया, तो फिर आप उसको मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर बज़ाहिर डायग्नोज इस तरह से नहीं करेंगे। अब ये यहाँ पे 9 आ गए। 9 सिम्टम्स में से कौन कौन से? पहला आपके पास डिप्रेस मूड हो आपका मोस्ट ऑफ द डे, या दिन का ज़्यादातर हिस्सा नहीं तो तकरीबन हर दिन आपके साथ ये डिप्रेस्ड मूड आपका फॉलो करता रहे। और ये पता कैसे चलेगा कि किसी इंडिविजुअल का डिप्रेस मूड है? कि उसको फीलिंग ऑफ सैडनेस होगी, एम्प्टीनेस होगी, होपलेसनेस होगी, ठीक है। या बाकी अगर नोटिस करें कि वो इंडिविजुअल जो है ना बहुत ज़्यादा ऐसा फील होता है कि जैसे वो बिल्कुल उजड़ा हुआ है या उदास सा हुआ है, ठीक है। बच्चों में और टीनेजर्स के अंदर ये सिम्टम जो है ना मैनिफेस्ट हो सकता है, ये नज़र आ सकता है बिकॉज ऑफ द इरिटेबल मूड, कि उनके मूड जो है ना वो ख़राब रहते हैं। दूसरा, मार्कली डिमिनिश इंटरेस्ट और प्लेजर इन ऑल और ऑलमोस्ट ऑल एक्टिविटीज़। अब आपको वो मज़ा या वो जो प्लेजर आप मिलता है किसी एक्टिविटी करने से, अब वो नहीं मिल रहा, ठीक है, हो गया। एक्टिविटीज़ मोस्ट ऑफ द डे और नियरली एवरी डे। तीसरा क्या है कि जी सिग्निफिकेंट वेट लॉस, या तो आपका वेट लॉस बहुत ज़्यादा हो गया जबकि आप डाइटिंग भी ना कर रहे हो, या फिर आपका वेट गेन हो गया हो। ये दोनों चीज़ें इकट्ठे एग्जिस्ट करेंगी। मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर के केस में वेट लॉस भी हो सकता है, वेट गेन भी हो सकता है, दोनों चीज़ें एग्जिस्ट कर सकती हैं। एग्जाम्पल, अ चेंज ऑफ मोर देन 5% ऑफ बॉडी वेट इन अ मंथ, यानी कि किसी इंडिविजुअल का वजन था 70 किलो, तो 5% ऑफ बॉडी वेट जो बनता है उसका बेसिकली बनता है 3.5 किलो। तो एक महीने के पीरियड के अंदर अंदर अगर उसने 3.5 किलो वेट इंक्रीज कर लिया है ऑन टॉप ऑफ द अदर सिम्टम्स, तो फिर ये सिम्टम भी हम कंसिडर करेंगे। या फिर डिक्रीज इन और इंक्रीज इन एपेटाइट नियरली एवरी डे, या तो इंडिविजुअल बहुत कम खाना खाने लग गया या बहुत ज़्यादा खाना खाने लग गया। इन चिल्ड्रन कंसिडर फेलियर टू मेक एक्सपेक्टेड गेन वेट गेन, यानी कि बच्चा जो है ना वो 10 साल का है और वेट जो है ना उसका बहुत कम है, तो और बाकी सिम्टम्स भी आ रहे हैं, तो फिर हम इसको भी कंसिडर करेंगे यहाँ पे। चौथा पॉइंट है इंसोम्निया और हाइपरसोम्निया। इंसोम्निया कहते हैं लैक ऑफ स्लीप को, इंडिविजुअल को मुश्किल होती है सोने में, और हाइपरसोम्निया कहते हैं इंडिविजुअल ज़रूरत से या पहले जितना सोता था उससे बहुत ज़्यादा सो रहा है तकरीबन हर दिन। दोनों में से कोई एक चीज़ हो सकती है। पांचवा पॉइंट है साइकोमोटर एजिटेशन। मैंने अभी आपको बताया था जहाँ भी मोटर का तस्करा आएगा साइकोलॉजी कॉन्टेक्स्ट में, उससे मुराद आपकी बॉडीली फंक्शंस हैं, आपकी बॉडीली मूवमेंट्स हैं, फंक्शंस नहीं सॉरी मूवमेंट्स हैं। तो साइकोमोटर एजिटेशन यानी आपकी बॉडी जो है ना उसमें बेचैनी रहती है, वो बहुत एक्सेसिवली मूव कर रही है, या फिर रिटार्डेशन आ रही है। रिटार्डेशन यानी कि कम मूव कर रही है जिस हिसाब से वो पहले किया करता था या किया करता, उसकी बॉडी मूव किया करती थी तकरीबन हर दिन। ऑब्जर्वेबल बाय अदर्स, नॉट मेरली सब्जेक्टिव फीलिंग्स ऑफ रेस्टलेसनेस और बीइंग स्लोड डाउन, यानी दूसरों को भी नजर आए और इंडिविजुअल खुद सिर्फ उसको ये ना लगता हो कि उसके अपने अंदर बेचैनी है, और या वो उसके अपने अंदर जो है ना वो कमज़ोरी फील कर रहा है और अपनी बॉडी के पार्ट जो है ना वो मूव नहीं कर पा रहा। छठा पॉइंट है फटीग और लॉस ऑफ एनर्जी नियरली एवरी डे। फटीग कहते हैं थकावट को, और लॉस ऑफ एनर्जी आप समझते ही हैं कि किसी इंडिविजुअल को लग रहा हो कि मेरे अंदर ताकत नहीं है कुछ भी करने की, जब थकावट महसूस करता है बहुत ज़्यादा। सातवां क्या है फीलिंग ऑफ वर्थलेसनेस, कि मैं मेरी कोई वर्थ नहीं है, मेरी कोई हैसियत नहीं है, मेरी कोई औकात नहीं है। या फिर एक्सेसिव और इनअप्रोप्रिएट गिल्ट, यानी बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी का शिकार है इंडिविजुअल, विच मे बी डिल्यूजनल भी हो सकती है, यानी उसको, लेकिन ये वाली डिल्यूजन थोड़ी सी डिफरेंट है। इंडिविजुअल को लग रहा हो कोई हादसा हुआ है, अक्सर होता है कि एक्सीडेंट हुआ तो बच्चे थे, वालदा या वाले साहब कार में थे, बच्चे अपने आप को ब्लेम करते हैं, हम स्लो चला लेते, हम ध्यान रख लेते तो ना होता। तो उस तरह की शर्मिंदगी या गिल्ट जो है ना वो बच्चों के अंदर आ जाता होता है, जो कि तकरीबन डेली मैनिफेस्ट हो रहा हो या डेली नज़र आ रहा हो किसी इंडिविजुअल के अंदर, ठीक है। जैसे एग्जांपल उन्होंने दी हुई है गिल्ट अबाउट बीइंग सिक। डिमिनिश्ड एबिलिटी टू थिंक और कॉन्सेंट्रेट, इंडिविजुअल की सोचने की सलाहियत और तवज्जो देने की सलाहियत वो कमज़ोर हो गई हो, या इंडिसाइसिवनेस आ गई हो, या इंडिविजुअल जो है ना फैसला नहीं कर पा रहा तकरीबन हर दिन, आइदर बाय सब्जेक्टिव अकाउंट और एज ऑब्जर्व बाय अदर। इसका यहाँ पर आप अब दूसरों की ऑब्जर्वेशंस भी ले सकते हैं और इंडिविजुअल का अपना बयान भी ले सकते हैं। और नौवां रिकरेंट थॉट्स ऑफ डेथ,
not just fear of dying, recurrent suicidal ideation without a specific plan, or a suicide attempt, or a specific plan for committing suicide. इंडिविजुअल मौत के बारे में मुसलसल सोच रहा है, सिर्फ मौत के खौफ के बारे में नहीं. वो मुसलसल ये सोच रहा है कि मैं मर जाऊं, लेकिन उसके बाद कोई तरीक़ाकार ना हो, वो सुसाइड अटेम्प्ट कर चुका हो, या फिर वो कोई प्लान बना रहा हो सुसाइड करने का. तो ये सारे 9 पॉइंट्स में से 5 एटलीस्ट या 5 से ज़्यादा पिछले 2 हफ्तों तक मौजूद होने चाहिए, जिनमें पहला और दूसरा इन दोनों में से एक होना लाजमन है. फिर आप आएंगे, जब यहाँ पे आप चेक कर लेंगे तो फिर आप आएंगे क्राइटेरिया बी पे कि द सिम्टम्स कॉज क्लिनिकली सिग्निफिकेंट डिस्ट्रेस और इम्पेयरमेंट इन सोशल, ऑक्यूपेशनल और अदर इंपॉर्टेंट एरियाज ऑफ फंक्शनिंग. अब स्किज़ोफ्रेनिया वाला बताते हुए भी मैंने फंक्शनिंग की बात की थी, यहाँ पे भी फंक्शनिंग है. ये तकरीबन पॉइंट हर डिसऑर्डर के साथ आपको मिलेगा कि फंक्शनिंग इंडिविजुअल की अफेक्ट होना लाजमन है. अगर किसी इंडिविजुअल की फंक्शनिंग अफेक्ट नहीं हो रही तो इसका आप वो डिसऑर्डर डायग्नोज नहीं कर सकते. अब मुझे ये बात करते हुए याद आया कि मैंने आपसे बात की थी जब मैं पॉजिटिव और नेगेटिव सिम्टम्स समझा रहा था, स्किज़ोफ्रेनिया समझा रहा था, कि आप लोगों ने हो सकता है कुछ लोगों ने सोचा हो कि ये सारे सिम्टम्स हम में भी एग्जिस्ट करते हैं. कभी कभार बैठे बैठे हमें लगता है यार दरवाज़ा बजा, लेकिन दरवाज़ा नहीं बजा होता. कभी कभार हमें लगता है यार चूल्हा खुला रह गया था, बंद नहीं किया था, और आपको लगता है कि स्मेल आ रही है, लेकिन नहीं आ रही होती, आप चूल्हा बंद कर चुके होते हैं. कई दफ़ा होता है कि आप कोई मूवी देख रहे होते हैं और आपको लगता है कि आपका पर्दा हिला है और पर्दे के पीछे कुछ साया, और आप जब आप उस तरफ देखते हैं तो कुछ नहीं होता. तो ये सारी तीनों के तीनों कंडीशंस हेलुसिनेशंस की हैं. डिल्यूजन कंडीशंस भी हमारे साथ होती हैं. हमें लगता है कि कोई इंडिविजुअल हमारे खिलाफ साजिश कर रहा है, जबकि कोई नहीं कर रहा होता. हमारा अपना कसूर होता है, हम सही तरह से परफॉर्म नहीं कर पा रहे होते, या वट एवर रीजन्स, लेकिन हम किसी और के ऊपर ब्लेम कर रहे होते हैं कि इसने लाजमन्ना मेरे खिलाफ किसी को भड़काया होगा, जिस वजह से मेरा ये नुकसान हुआ. तो ये दिस इज़ अ फॉर्म ऑफ डिल्यूजन. अब ये सारे कुछ हम अपनी डेली लाइफ के अंदर कहीं ना कहीं थोड़े थोड़े पॉइंट्स पे एक्सपीरियंस करते हैं. लेकिन क्या फ़र्क है कि वो लोग जिनको डिसऑर्डर प्रॉपर्ली डायग्नोज होता है और हमें नहीं होता, वो बेसिक पॉइंट यही वाला है कि हमारा एरिया कोई फंक्शनिंग का अफेक्ट नहीं हो रहा होता, हम अपनी नॉर्मल फंक्शनिंग लेकर चल रहे होते हैं. जबकि जिन लोगों को प्रॉपर्ली डायग्नोसिस दिए जाते हैं उनकी फंक्शनिंग अफेक्ट हो रही होती है, जिसकी बेसिस पे हम ये डिफ्रेंशिएट करते हैं कि किसी इंडिविजुअल को डायग्नोसिस देना है या नहीं देना. ठीक है. और फिर तीसरा पॉइंट ये कि द एपिसोड इज़ नॉट एट्रीब्यूटेबल टू फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स ऑफ अ सब्सटेंस और अनदर मेडिकल कंडीशन. यही बात हमने स्किज़ोफ्रेनिया में भी की थी कि कोई ड्रग लेने की वजह से या किसी बीमारी की वजह से ये सिम्टम्स किसी इंडिविजुअल के अंदर ना आ रहे हों. ये तस्करा खैर इस डिसऑर्डर में ऊपर भी हुआ था. अच्छा जी, फिर उन्होंने नोट दिया है कि क्राइटेरिया ए टू सी रिप्रेजेंट अ मेजर डिप्रेसिव एपिसोड. ए से लेकर सी तक अगर किसी इंडिविजुअल के अंदर ये सिम्टम मौजूद हैं तो इससे मुराद है कि उसको मेजर डिप्रेसिव एपिसोड है. एपिसोड से यहाँ पे मुराद वो टाइम ड्यूरेशन है जिसके अंदर कोई सिम्टम्स किसी इंडिविजुअल के अंदर मौजूद रहते हैं. जैसे सीरियल की एपिसोड होती, किसी ड्रामे की एपिसोड होती 30 मिनट की, 40 मिनट की, 1 घंटे की, 2 घंटे की, उसको हम एपिसोड इसलिए कहते हैं कि वो एक आज आई है, कल दूसरी आएगी, फिर परसों तीसरी आएगी. एपिसोड यहाँ पर भी वही मतलब रखती है कि कुछ एक सर्टेन टाइम तक वो सिम्टम्स मौजूद रहे, और फिर अगले दिन फिर आए, फिर तीसरे दिन फिर आए, फिर चौथे दिन फिर आए, और इसी तरह से चलता रहा यह मामला. अच्छा जी, फिर एक और नोट लिखा हुआ उन्होंने कि रिस्पॉन्सेज टू अ सिग्निफिकेंट लॉस, कि आपका बहुत भारी नुकसान हो गया. बेरीफमेंट से यहाँ पे मुराद है किसी के जाने पर दुख का इजहार करना. ठीक है, इसे हम कहते हैं बेरीफमेंट. कोई मर गया है, कोई बहुत करीबी फौत हो गया है, तो उस टाइम पर जो दुख होता है वो बेरीफमेंट है. तो कोई बेरीफमेंट हो रही है, कोई फाइनेंशियल लॉस हुआ है आपका, कोई कुदरती आफत आई और उसमें आपका कोई नुकसान हो गया, या कोई बहुत सीरियस मेडिकल बीमारी हो गई या डिसेबिलिटी आ गई, तो उसकी वजह से आपके अंदर इंटेंस सैडनेस आ सकती है, रूमिनेशन अबाउट द लॉस आ सकती है. रूमिनेशन एक इंग्लिश वर्ड है जिससे मुराद है कि माजी की चीज़ों के मुतालिक सोचना और दुख का इजहार करना, वो रूमिनेशन कहलाता है. तो रूमिनेशन अबाउट द लॉस, इंसोम्निया, पूर एपेटाइट, ये सारे सिम्टम जो क्राइटेरिया ए में हैं, ये सारे रिजेंबल करते हैं डिप्रेसिव एपिसोड को. अच्छा, इधर यहाँ पे आपको ना ध्यान रखना होगा कि जो आप अब ये सारे सिम्टम्स जो यहाँ पे जो सिम्टम्स कह रहा हूँ, ये सारे जो अभी एग्जांपल्स यहाँ पे मैंने मेंशन किए, जो इन्होंने मेंशन की हुई हैं, उस सब के अंदर ये सारे सिम्टम्स बहुत कॉमनली आपको मिल जाएंगे. तो आपको ये डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा कि ये मेजर डिप्रेसिव की एपिसोड है, या ये अभी बनता है इस इंडिविजुअल का अपने इस लॉस पर या इस तकलीफ़ पर
ان سمٹمز کا اظہار کرنا. اب فار ایگزامپل کسی کے والد صاحب فوت ہو گئے اور وہ بہت زیادہ بچہ اٹیچ تھا اپنے والد صاحب کے ساتھ, تو یہ سمٹم ظاہر ہے اس کے اندر آئیں گے. تو اس کی صرف اس کی بیسس پہ آپ میجر ڈپریسو ڈس آرڈر ڈائگنوز نہیں کر دیں گے, آپ ٹائم دیتے ہیں اس کو, اب دیکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ابھی اس کا بنتا ہے یہ سارے سمٹمز ایکسپیرینس کرنا. ہاں مہینہ گزر گیا, 2 مہینے گزر گئے, پھر جا کے آپ نے نوٹس کیا کہ نہیں بھائی یہ تو ابھی وہی ابھی تک وہیں ہے, پھر آپ میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کو دیکھنا شروع کریں گے. یہ دیکھیں نا, دس ڈیسیجن inevitably requires the exercise of clinical judgment based on the individual history and cultural norms for the expression of distress in the context of loss. آپ کسی انڈیویجول کا کلچر بھی دیکھیں گے کہ وہاں پہ نارمل روٹین میں کیا ہوتا ہے جب کوئی لاس ہوتا ہے, وہ کلچر اس کو کس طرح سے اس تکلیف کا اظہار کرنا وہاں پر کامن ہے. اور آپ پھر کلینکل ججمنٹ کریں گے, جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ آپ دیکھیں گے کہ اچھا بھائی اب سگنیفیکنٹ ٹائم گزر گیا ہے, اب اس بچے کے ڈپریشن میں یا اس سمٹمز میں کچھ بہتری آنی چاہیے تھی لیکن نہیں آ رہی, تو پھر آپ میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کو دیکھنا شروع کریں گے. پھر کرائٹیریا ڈی اور ای ہے, دا اکرنس آف میجر ڈپریسو ڈس آرڈر از ناٹ بیٹر ایکسپلینڈ بائی. یہاں پہ پھر چند ایک ڈس آرڈرس کا تذکرہ یہاں موجود ہے, جیسے اسکیزوفرینیا کے اندر بھی آپ نے دیکھا تھا کہ ڈپریشن کا تذکرہ موجود تھا کہ کوئی ڈپریسو ڈس آرڈر نہیں ہونا چاہیے. تو یہاں پر بھی کچھ اور ڈس آرڈرز موجود ہیں کہ یہ والے ڈس آرڈرز کے اندر ہمارا کلائنٹ فال نہ کرتا ہو. تو آن دا وائل آپ اپنے کلائنٹ کو ڈائگنوز کرتے ہوئے یہ سمٹمز دیکھیں گے, ساتھ ساتھ میں آپ نے کچھ اور ڈس آرڈرز جو وہاں پہ مینشنڈ ہیں ان کے سمٹمز بھی دیکھنے, کہیں ہمارا کلائنٹ اس میں تو فال نہیں کر رہا. اور پھر کرائٹیریا ایف ہے, کرائٹیریا ای ہے سوری, کہ دیر ہیز نیور بین اے مینک ایپیسوڈ اور اے ہائپومینک ایپیسوڈ. مینیا ایک ایسی کنڈیشن ہے جو بائیپولر ڈس آرڈر کے اندر ہوتی ہے. ڈپریسو ایپیسوڈ میں نے آپ کو سمجھا دی. بائیپولر ڈس آرڈر کے اندر ہمارے پاس مینلی 2 طرح کی ایپیسوڈز آتی ہیں. ایک کیونکہ بائے نام ہے نا, بائے مطلب دو اپوزٹ, پولر جیسے نارتھ پول ساؤتھ پول اپوزٹ ہیں ایک دوسرے کے, اسی طرح سے بائی پولر کے 2 پولز ہیں جو بالکل اپوزٹ ہیں. ان میں سے ایک پول ہے مینیا کا اور ایک ہے ڈپریشن کا. ڈپریسو ایپیسوڈ آپ نے سمجھ لی, اب اس کا بالکل اپوزٹ کر لیں, وہ مینیا ہوتا ہے کہ جہاں پہ یہاں پر فیلنگ آف ورتھ لیسنس ہے کہ انڈیویجول کو لگتا ہے میری کوئی حیثیت نہیں ہے. وہاں پہ انڈیویجول کو لگتا ہے کہ وہ اپنی اوقات سے بہت زیادہ باہر ہو رہا ہوتا ہے, جسے ہم عام زبان میں کہتے ہیں. اسے لگتا ہے کہ میں بہت بڑی توپ چیز ہوں, میں کچھ کر سکتا ہوں. عموماً جو لوگ نشے کرتے ہیں کوکین کے, ہیروئن وغیرہ کے, ان کے اندر یہ سمٹمز آپ کو نظر آنے لگ جاتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو انڈسٹرکٹیبل سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ ہم جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں, بہت انرجی فیل کرنے لگ جاتے ہیں, لوگوں سے پنگے لے لیتے ہیں اپنی حیثیت اور اپنی صحت سے زیادہ بڑے لوگوں سے. تو یہ چیز کہلاتی ہے مینیا. تو ایز اٹ از جو میں نے ابھی آپ کو بتایا ڈپریشن کا, اس کا پولر اپوزٹ آپ کر لیں تو وہ مینیا کہلاتا ہے. تو کوئی مینیا کا یا ہائپومینیا کا ایپیسوڈ کسی انڈیویجول کے اندر نہ آیا ہو. مینیا میں نے بتا دیا, ہائپومینیا جو ہے نا وہ مینیا کی ہی فارم ہے لیکن ذرا ہلکی فارم ہے, ٹھیک ہے. تو یہ سارے سمٹمز اگر کسی کلائنٹ کے اندر آ رہے ہوں گے تو پھر آپ نے ڈائگنوسس دینا ہوگا میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کا. اچھا اس میں ایک پوائنٹ اور ہے, وہ کام ہے اچھا جی. اچھا پھر یہاں پر نا اسپیسیفائرس کا, کورس اسپیسیفائر کا تذکرہ آ رہا ہے یا سیویریٹی کا تذکرہ آ رہا ہے. مائلڈ, ماڈریٹ, سیویئر وتھ سائیکوٹک فیچرز, ان پارشل ریمیشن اینڈ فل ریمیشن, انسپیسیفائڈ. پھر یہاں پہ مزید نیچے کچھ دیے ہوئے ہیں, ود اینکشیس ڈسٹریس, مکسڈ فیچرز, اور ان ساروں کو آپ ڈسکس کر لیں گے میرے ساتھ جب آپ اسپیسیفائر دینے لگیں گے. اچھا ڈس آرڈر لکھنا کیسے ہوتا ہے میں وہ بھی بتاتا ہوں ساتھ ساتھ, وہ میں آپ کو گروپ میں الگ سے شیئر کر دوں گا. اچھا یہ ہو گیا یہاں پہ ہمارا میجر ڈپریسو ڈس آرڈر. اب ہم آتے ہیں پرسسٹنٹ ڈپریسو ڈس آرڈر پہ, کیونکہ وہ یہ اور وہ بہت سملر ہیں, ٹھیک ہے. آپ جب دیکھیں گے نا اس میں آپ کو سارے سمٹمز آلموسٹ سملر نظر آئیں گے سوائے 2 چیزوں کے. پہلا, یہاں پہ سوسائڈل ایڈیشن یا موت کے متعلق کوئی بات نہیں ہوتی. دوسرا, یہاں پر ایٹ لیسٹ 2 سال تک سمٹمز موجود رہتے ہیں, ٹھیک ہے. This disorder represents a consolidation of DSM-4 defined chronic major depressive disorder and dysthymic disorder. یہاں پر اچھا یہ تو خیر DSM-4 کی بات ہو رہی ہے, اس کو آپ چھوڑیں. 2 مین فیچرز, پہلا 2 ایئرس تک ایٹ لیسٹ, اور دوسرا یہاں پہ ڈیتھ کا کوئی تذکرہ نہیں ہوتا. باقی ساری تقریباً چیزیں سملر ہیں. تو یہ میں نے آپ کو سارا کچھ کرنا تھا یہ سمجھانے کے لیے کہ آپ نے ڈس آرڈرز کو کس طرح سے ڈائگنوز کرنا ہے.
That concludes my side of the session. अब आपके questions हैं, कोई question है तो बताइए. हाँ जी, कोई question है किसी का, या सारों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया? अच्छा जी. प्री असेसमेंट रिपोर्ट सबमिट करवाते हुए आपने ये काम क्या करना है कि आपने प्रपोज करनी है असेसमेंट, बाकी सारे सेक्शंस आपने लिखने हैं. एंड पे आपने जो काम करना है, आपने असेसमेंट प्रपोज करनी है आपने, जिसमें आपने ये बताना है कि हम ये वाला टेस्ट अपने क्लाइंट पर करेंगे. अगर आप ऑलरेडी कर लेते हैं तो वो ज़्यादा अच्छी बात है, मैं उसको इवेलुएट कर लूँगा और वहाँ पे आपको अपनी सजेशन दे दूँगा. अगर आप नहीं करते तो कोई बात नहीं, एटलीस्ट उनका नाम लिख दें आप. दूसरा काम ये कि आपने टेंटेटिव डायग्नोसिस देना है. टेंटेटिव डायग्नोसिस होता है कि ये बस अभी वक्त ही हम दे रहे हैं, अभी हम इस पे मज़ीद काम करेंगे, फिर हम मज़ीद कंफर्म करके आपको फाइनल डायग्नोसिस दे देंगे. ठीक है. अच्छा हाँ, लास्ट चीज़ मुझे याद आ गई. हर कैटेगरी ऑफ डिसऑर्डर के अंदर ना आपको दो तरह के डिसऑर्डर्स मिलते हैं एंड पे जाकर. वो होते हैं अदर स्पेसिफाइड और अनस्पेसिफाइड. डिप्रेशन वाले में भी आपको मिलेगा अदर स्पेसिफाइड डिप्रेसिव डिसऑर्डर और अनस्पेसिफाइड डिप्रेसिव डिसऑर्डर. स्किज़ोफ्रेनिया में जिस मर्जी डिसऑर्डर में आप जाएं, आपको वहाँ पर मोस्टली केसेस में, हर में नहीं, मोस्टली केसेस में आपको ये दो कैटेगरीज ऑफ डिसऑर्डर मिलते हैं. अब ये होते क्या हैं ये मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूँ, फिर उसके बाद मैं कंक्लूड कर दूंगा. अनस्पेसिफाइड डिसऑर्डर्स वो कैटेगरी ऑफ डिसऑर्डर है कि जिसके अंदर हमें नहीं पता कि क्लाइंट के एग्जैक्ट सिम्टम्स कौन से हैं. हमारे पास टाइम नहीं था डायग्नोसिस करने का. क्लाइंट हमारे पास आया, उसकी कंडीशन बहुत सीवियर थी, हमें बस घंटा या 2 घंटे मिले उसको एवेलुएट करने के लिए. तो वहाँ पर अब हमें उसी इन्फॉर्मेशन की बेसिस पे हमने डायग्नोसिस देना था, तो हमने वहाँ पर दे दिया अनस्पेसिफाइड डायग्नोसिस. दैट मीन्स कि अभी हमें मज़ीद इन्फॉर्मेशन लेने की ज़रूरत है या हमें मज़ीद टाइम चाहिए. ठीक है. तो ये चला जाता है अनस्पेसिफाइड कैटेगरी ऑफ डिसऑर्डर में. अदर स्पेसिफाइड तब होता है कि जब हमारा क्लाइंट सिम्टम्स लेकर आए किसी एक ख़ास कैटेगरी ऑफ डिसऑर्डर के, लेकिन उस कैटेगरी के अंदर जितने डिसऑर्डर्स हैं उन सब में से किसी के अंदर भी उसके पूरे सिम्टम्स फॉल ना कर रहे हों. फॉर एग्जांपल, अब हमारे पास क्लाइंट आता है डिप्रेशन का. ठीक है जी. अब उस क्लाइंट क्या डिप्रेशन जो है ना वो फॉल कर रहा है मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर के अंदर, उसके सिम्टम्स फॉल कर रहे हैं ना, वो फॉल कर रहे हैं परसिस्टेंट के अंदर, ना वो फॉल कर रहे हैं किसी और कैटेगरी ऑफ डिसऑर्डर के अंदर. पूरी डीएसएम के अंदर कोई ऐसा डिसऑर्डर डिसऑर्डर या उस डिसऑर्डर की कैटेगरी नहीं है जिसके अंदर हमारे क्लाइंट के पूरे सिम्टम्स फॉल कर रहे हों. हमने इनिशियल इन्फॉर्मेशन ली तो हमने देखा कि हमारे क्लाइंट की जो सिम्टम्स है ना वो मेजरली फॉल करते हैं मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर के क्राइटेरिया के अंदर. लेकिन फ़र्क क्या है कि अभी उसके ना 2 हफ्ते नहीं हुआ, अभी 1 हफ्ता हुआ है उसके सिम्टम्स को. तो इस पॉइंट पे जो आप डायग्नोसिस देंगे वो आप देंगे अदर स्पेसिफाइड का, कि सब कुछ है, डिप्रेशन के सारे सिम्टम्स मौजूद हैं, लेकिन किसी भी कैटेगरी ऑफ डिसऑर्डर में जो उसके अंदर मौजूद हैं किसी के अंदर भी वो पूरी तरह से फॉल नहीं कर रहा, तो फिर हम डायग्नोसिस देते हैं अदर स्पेसिफाइड का. आई होप ये भी क्लियर हो गया हो. कोई क्वेश्चन है तो बताएं. हाँ जी आयशा, माइक ओपन कर लें बेटा अपना. अस्सलामुअलैकुम सर. जी बेटा बताइए. सर मेरा क्वेश्चन ये है कि किसी भी जो डिसऑर्डर के स्पेसिफायर्स के मुतालिक बता दें क्या होता है, थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं. स्पेसिफायर में बस अभी वक्त ही बता देता हूँ. स्पेसिफायर बेसिकली होता ही है, स्पेसिफायर बेसिकली ये होता है कि वो हमें बताते हैं कि हमारा जो क्लाइंट है ना वो इस डिसऑर्डर की कौन सी सिवियरिटी लेवल के ऊपर खड़ा हुआ है. अभी डिप्रेशन वाले में आप देख रहे थे माइल्ड था, मॉडरेट था, सिवियर था. ठीक है. तो आप जब उसका डायग्नोसिस लिखते हैं ना तो बेसिकली आप उस डिसऑर्डर का नाम लिखने के साथ साथ उसका स्पेसिफायर भी मेंशन करते हैं, जिससे पढ़ने वाले को ये पता चलता है कि जी हम ये जो क्लाइंट है ये किस लेवल ऑफ सिवियरिटी पे खड़ा हुआ है इस डिसऑर्डर की. माइल्ड लेवल पर है, मॉडरेट लेवल पर है, सिवियर लेवल पर है. वो जब ये टाइम आएगा तो हम फिर इसको भी डिस्कस कर लेंगे. बेसिक पॉइंट जो है ना वो डायग्नोसिस देने का यही है. ठीक है. और कोई क्वेश्चन है तो बताएं.
اچھا اب آپ کال پہ ہیں نا تو میں یہ چیز ایک دکھا دیتا ہوں. ایک سیکنڈ عائشہ, بیٹا اسکرین نظر آ رہی ہے؟ آئی ہوپ سب کو نظر آ رہی ہو. اچھا اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہ اسپیسیفائر سمجھا رہا ہوں ڈپریسو ڈس آرڈر کے, یہ سارے یہاں پہ دیے ہوئے بالکل اینڈ پہ نا اس سیکشن بھی آپ آئیں گے تو یہ اسپیسیفائڈ دیے ہوئے. انہوں نے بتایا اسپیسیفائی اف ود اینکشیس ڈسٹریس, یہ والا اسپیسیفائر آپ نے کب دینا ہے جب یہ والے سمٹمس کلائنٹ کے اندر موجود ہوں. مائلڈ والا آپ کب دیں گے جب اتنے سمٹمس موجود ہوں گے. ماڈریٹ آپ کب دیں گے جب اتنے ہوں گے. یہ سارا کچھ یہاں پہ انہوں نے ایکسپلین کیا ہوا ہے کہ کون سا اسپیسیفائر کس کنڈیشن میں آپ نے دینا ہے. تو یہ آپ پڑھ لیجئے گا, اس سے ریلیونٹ جو بھی آپ کے کلائنٹ کا اسپیسیفائر بنتا ہوگا اب وہ وہاں پہ مینشن کر دیجئے گا. پھر جب آپ کے ڈائگنوسس وہ جب آئیں گے تو پھر میں اس پہ جب مارک کر لوں گا تو ڈسکس کر لیں گے ہم. ٹھیک ہے. اچھا جی, ہاں جی عائشہ, یو ہیو another question. سر میری کوشچن ایک اور یہ تھا کہ اینگزائٹی ڈس آرڈر میں سے کوئی 2 ڈس آرڈر ہم لے سکتے ہیں اکٹھے؟ ہاں جی لے سکتے ہیں, کوئی بھی لے سکتے ہیں, لیکن آپ کا کوئی بھی جو آپ کے پاس کیسز ہوں گے نا وہ ایک ہی ڈس آرڈر کے نہیں ہونے چاہیے. ایک کیٹیگری ہو سکتی ہے انزائٹی کے, بے شک دونوں ہوں, لیکن یہ نہ ہو کہ دونوں جنرلائز انزائٹی کے ہوں یا دونوں سوشل فوبیا کے ہوں, وہ نہیں ہونے چاہیے. 2 الگ الگ ڈس آرڈر ہونے چاہیے, ڈفرینٹ. کیٹیگری بے شک سے. ہاں جی تھینک یو سر. ویلکم. اچھا جی, کسی اور کا کوئی کویشچن نہیں ہے, اس کا مطلب یہی میں سمجھ رہا ہوں کہ جی بہت اچھا سیشن گزرا ہے, سب کو بہت اچھے سے سمجھ میں آ گیا. تو بہرحال اب آپ لوگوں کی پری اسسمنٹ رپورٹ آئی ہوئی ہے, اس کو اچھے سے آپ اٹیمپٹ کریں, سبمٹ کروائیں اپنے ایل ایم ایس پہ. پھر انشاءاللہ کچھ آپ لوگوں کے ایشوز ہوں گے اس کے اندر تو ان کو پھر میں انڈیویجولی آپ لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں کے ریلیونٹ کیسز کے حساب سے ڈسکس کروں گا. نیکسٹ ویک ہم انشاءاللہ اسکورنگ کچھ ٹیسٹ بھی کرنا سیکھیں گے. ہم جو بھی سیشن کا جو بھی ٹائم ہوگا میں اسکائپ پہ بتا دوں گا آپ کو. یہ دھیان رکھیے گا جو بھی سیشن ہوگا نا وہ اسی اسکائپ گروپ میں آپ کو میں خود ہی کال کروں گا, یہیں پر ہوگا, کوئی الگ سے لنک نہیں آئے گا کہیں اور ہم نہیں جائیں گے, ہم یہیں پہ کریں گے, یہی ریکارڈ ہوگا, ریکارڈنگ بھی اسی گروپ میں آ جائے گی. تو اوائڈ کیجیے اپنے میسیجز وغیرہ کرنا اس گروپ کے اندر. جو آئے ہوئے تھے میں ان کو ریموو کر رہا ہوں یہاں سے. اچھا لاسٹلی کیا تھا, ہاں نیکسٹ ویک ہم کچھ ٹیسٹ اور ان کو سمجھیں گے, ان کی ایڈمنسٹریشن کو اور ان کی اسکورنگ کو. ٹھیک ہے جی, انٹل نیکسٹ ویک انشاءاللہ, خیال رکھیے اپنا سارے, اللہ حافظ.